अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुर्तज़ा डार। आज की स्टोरी में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के हवाले से 22 फरवरी को एक बड़ा फैसला होने जा रहा है आलमी मंजरनामे पे। ये जो बड़ा फैसला है 22 फरवरी को ये तय किया जाएगा कि पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकाल के आया ब्लैक लिस्ट में डालना है या ग्रे लिस्ट से निकाल के उसको क्लियर जोन यानी वाइट लिस्ट के अंदर डालना है। ये लिस्टें हैं क्या, पाकिस्तान इस लिस्टों में पहुंचा क्यों, कैसे, पाकिस्तान ने अब तक इस हवाले से क्या कोशिश की और आने वाले वक्त में पाकिस्तान के लिए क्या हो सकता है, इस हवाले से आज की स्टोरी में बात करेंगे। 22 फरवरी को फैक्टिफ का एक इजलास बैठना है। इस इजलास ने यह तय करना है कि पाकिस्तान की इस वक्त जो एग्जिस्टेंस, जो इस वक्त मौजूदा हमारी पोजीशन है ग्रे लिस्ट की, आया उसको ग्रे में ही रहने देना है, मजीद ऑब्जर्वेशन लगानी है, या इसको ब्लैक लिस्ट कर देना है पाकिस्तान हमारे मुल्क को, या इसको इस ग्रे लिस्ट से भी निकाल के वाइट लिस्ट में यानी ग्रीन जोन के अंदर ले आना है। ये है क्या मामला। शुरू हुआ जून 2018 से। पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक के साथ कर दिया गया, उन लिस्टों में पाकिस्तान को शामिल कर दिया गया जिनके ऊपर शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात हैं पूरी आलमी बरादरी को, और उन आलमी बरादरियों को रिप्रेजेंट करता है यहाँ पर फैक्टिफ, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स नामी इस बॉडी का, इस ऑर्गेनाइजेशन का मकसद ये है कि मुख्तलिफ ममालिक को रेट करता है, ग्रेड करता है उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से जो मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर उन्होंने अपनाई होती है। अब पाकिस्तान के मामला मैंने जैसा कि अर्ज़ किया जून 2018 से ये शुरू हुआ। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। इससे पहले पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में नहीं था। ग्रे लिस्ट में डाले जाने का मकसद ये है, या ग्रे लिस्ट के तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, कि पाकिस्तान को मज़ीद बेहतर परफॉर्म करना है। मैं ग्रे लिस्ट की तफसील में कुछ ही देर में जाता हूँ। ब्लैक लिस्ट के भी खदशात बताता हूँ कि क्या हो सकता है, और ये भी बताता हूँ कि पाकिस्तान अगर इससे निकल आएगा तो फिर पाकिस्तान के साथ किस किस्म का रवैया रवा रखा जाएगा, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। बहरहाल जब पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में आया जून 2018 को, तो पाकिस्तान को 27 पॉइंट्स दिए गए, यानी कि 27 ऐसे महाज सर करने के लिए दिए गए फैटिफ की जानिब से कि अगर इनको पाकिस्तान मीट कर लेता है तो वो इस ग्रे लिस्ट से निकाल के वाइट लिस्ट या ग्रीन जोन या क्लियर जोन के अंदर पाकिस्तान को उस फहरिस्त के अंदर शामिल कर देंगे। 27 में से 21 पॉइंट्स हैं जिसको पाकिस्तान ने मुकम्मल कर लिया, अबूर कर लिया, कंप्लीट कर लिया। अब पीछे रह गए हैं 6 पॉइंट्स जिस पे पाकिस्तान को अमल करना है। 27 में से 21 की अप्रूवल फैटिफ दे चुकी है कि हाँ जी 21 के ऊपर काम हो गया जो हमने 27 टास्क दिए थे। अब जो 6 रह गए उसके ऊपर पाकिस्तान काम कर रहा है और बड़ी तेज़ी से कर रहा है, और 22 फरवरी इसी साल में, यानी कुछ दिन के बाद अभी इजलास बैठेगा और वो तय करेगा कि हाँ जी जो ये 6 पॉइंट्स है इसके ऊपर पाकिस्तान ने खातिर खा काम किया है या नहीं किया, या सिर्फ एक आई वॉश है जो पाकिस्तान कर रहा है। इस हवाले से भी जो मीटिंग बैठेगी वो इसके ऊपर फैसला करेगी। अब ग्रे लिस्ट जिसमें पाकिस्तान है वो है क्या, और उसके साथ बाकी और कौन से ममालिक हैं जो इस लिस्ट में शामिल हैं। सो पाकिस्तान जिन ममालिक के साथ शामिल है इस लिस्ट में, उसमें यमन है, सीरिया है, युगांडा है, जिम्बाब्वे है और भी कुछ दीगर ममालिक हैं। पाकिस्तान भी इसी ग्रे लिस्ट में शामिल है। ग्रे लिस्ट से मुराद है एक ऐसा मुल्क जिस मुल्क के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग या दहशत गर्दों की माली अनात या दहशत गर्दों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाना, इन 3 चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। यानी ये बात तो तय है कि इन 3 चीज़ों के ऊपर वहाँ पर मुकम्मल तौर पर किसी भी किस्म का फूल प्रूफ निज़ाम नहीं है। पाकिस्तान को इस लिस्ट में डाल दिया गया इन बाकी साथी ममालिक या इन ममालिक के साथ, और कहा गया कि इन चीज़ों पे आप फौरी काम करें। यानी इसको एक आप वार्निंग जोन भी कह सकते हैं, इसको आप वार्निंग लिस्ट भी कह सकते हैं, जिसमें आपको एक टाइम दे दिया जाता है, एक डेडलाइन दे दी जाती है, आपको टास्क दे दिया जाता है कि आपने इसको मुकम्मल करना है। अगर आप इन चीज़ों को पूरा नहीं करेंगे उनके मयार के मुताबिक तो वो आपको ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे। अब थोड़ा सा मैं आपको मज़ीद तफसील बताऊं ग्रे लिस्ट की। जब आप ग्रे लिस्ट में चले जाते हैं तो IMF, वर्ल्ड बैंक, दुनिया के बहुत सारे और माशी जितने भी हब्स हैं, जितने भी इन्वेस्टमेंट दुनिया के अंदर आ सकती है इस मुल्क के अंदर, वो सारे अपने आप को होल्ड करते हैं या होल्ड करने के करीब पहुंच जाते हैं, या वो इसको एक बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन कंसिडर करते हैं और वो तय करते हैं कि यार हमारे पास ये एक प्रोविज़न है या हम एक रीज़न पेश कर सकते हैं कि जी आप ग्रे लिस्ट कंट्री, हम आपको पैसे नहीं देंगे, आप ग्रे लिस्ट कंट्री हैं, हम आपके साथ मज़ीद कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे, मुआहदे नहीं करेंगे, हम अपनी इन्वेस्टमेंट निकाल लेंगे। बट ये एक ऑप्शन होती है इनके हाथ में, ये कोई डेड या फाइनल या ये तय नहीं हो जाती। जो इससे आगे ख़तरनाक शुरू होता है अमल, वो होता है कि अगर कोई मुल्क ब्लैक लिस्ट में चला जाए। अब ब्लैक लिस्ट में 2 ममालिक हैं इस वक्त पूरी दुनिया में, एक है ईरान और दूसरा है नॉर्थ कोरिया। अब ये तय होना है कि पाकिस्तान ने ग्रे में रहना है मज़ीद कुछ अर्सा, या ग्रे से निकल आना है, या पाकिस्तान ने ब्लैक लिस्ट में चले जाना है। अब ब्लैक लिस्ट में होता ही है कि जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि मनी लॉन्ड्रिंग, दहशत गर्दों की मालियानात या उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाना, ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर वो मुल्क किसी भी किस्म की
کوشش جو ہے وہ جو کرتا ہے وہ رائیگاں جاتی ہے، وہ فیٹف کو یا عالمی برادری کو سیٹسفائی نہیں کر پاتا، ان کے معیار پہ پورا نہیں اتر پاتا۔ اب جب وہ اس لسٹ میں چلا جاتا ہے اس کے بعد ہوتا کیا ہے؟ جب وہ لسٹ میں چلا جاتا ہے تو وہ بلیک لسٹ کنٹری تصور ہو جاتا ہے۔ یعنی اسی طرح ہی ہے جس طرح کوئی بینک ڈیفالٹر ہو جائے، جب بینک ڈیفالٹر ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ اسی طرح کوئی ایک ملک جب بلیک لسٹ ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ جس بھی قسم کے کوئی جوہری ہتھیاروں کے معاہدے ہیں وہ تمام کے تمام ممالک جس طرح کے بھی چل رہے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ کوئی پروڈکٹس چل رہے ہوں وہ ختم ہو جاتے ہیں، اس کے اوپر فائنینشیل پابندیاں لگ جاتی ہیں، اس پہ سینکشنز لگ جاتی ہیں۔ جن بھی ممالک کے ساتھ یہ آپریٹ کر رہا ہوتا ہے وہ تمام کے تمام ممالک اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ اس کا شمار بلیک لسٹ ممالک کی فہرست میں ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ کہ اس ملک کے ساتھ مزید تعاون رکھنا، اس ملک کے ساتھ مزید کام کرنا ان کے اپنے لیے بھی خطرناک ہو سکتا ہے۔ اور یہ وہ ملک ہے جو ایک بدماش ملک ہے، وہ ایک ملک ہے جو ایک بدماش بچہ ہے، یہ وہ ایک ملک ہے جو کسی کی نہیں سنتا، یہ ایک وہ ملک ہے جو باقی دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں ان سے ہٹ کے یہ عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے، اس لیے اس ملک کا بائیک آؤٹ کیا جائے۔ سو بیسیکلی وہ ایک بائیک آؤٹ ہو جاتا ہے۔ جب آپ کا بائیک آؤٹ ہو جاتا ہے اور آپ پہ فائنینشیل بائیک آؤٹ ہوتا ہے تو ظاہر ہے کسی کی بھی فائنینس کے اوپر جب بھی کوئی فل سٹاپ لگتا ہے یا اس کو پیسے آنے رک جاتے ہیں تو اس کے ساتھ جو حال ہوتا ہے وہی حال ان ممالک کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ تو خدا نخواستہ اگر پاکستان بلیک لسٹ میں چلا جاتا ہے تو پاکستان کے لیے انتہائی مشکل حالات ہوں گے، پاکستان کے اندر بھی، پاکستان سے باہر بھی۔ لیکن یہ ابھی طے ہونا باقی ہے۔ پاکستان نے اس حوالے سے بہت زیادہ محنت کی، بہت زیادہ سٹرگل کیا، بہت زیادہ پاکستان نے کوشش کی۔ آپ نے ماضی میں دیکھی ہوں گی کچھ ایسی ایکٹیویٹیز جس میں کلادن تنظیموں کو بین کیا گیا، لشکر جھنگوی کہ ہم نے بہت اہم رہنماؤں کی گرفتاریاں عمل میں آتے دیکھی، ہم نے سزائیں ہوتے دیکھی، ہم نے ماضی کے اندر بہت سارے ایسے مدارس اور ایسی تنظیموں کو بند ہوتے دیکھا، ان پہ پابندیاں لگ گئے دیکھی جن کا ذکر میڈیا میں ہوا اور بہت ساری جن کا ذکر میڈیا میں نہیں ہوا۔ یہ وہ سارے اقدامات ہیں جو حکومت کرتی آ رہی ہے، جو 27 پوائنٹ یاد رہے آپ کو فیٹف نے پاکستان کو پورے کرنے کے لیے دیے، جس میں سے 21 ہو چکے ہیں اور 6 رہ چکے ہیں۔ آپ نے سینٹ ابھی کچھ 4-6 ماہ پہلے آپ نے سینٹ کے اندر شور دیکھا کہ جی فیٹف کا بل منظور کیا جا رہا ہے، یا اپوزیشن فیٹف کے بل کے اگینسٹ ہے جو حکومت پاکستان منظور کرانا چاہتی ہے، منی لانڈرنگ کا اور پوچھ پڑتال کا، اور حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ بل فیٹف کی مجبوری ہے، اس کی وجہ سے ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ بہرحال وہ آپ نے اس حوالے سے بہت ساری خبریں یا نیوز دیکھی ہوں گی۔ پاکستان، ہماری ایڈمنسٹریشن انتھک کوشش کر رہی ہے، محنت کر رہی ہے کہ وہ اس لسٹ سے نکل آئے اور نکل کے وہ پاکستان کو ایک ایسے زون میں لے آئے، وہ نکل کے پاکستان کو ایک ایسی فہرست میں لے آئے جو گرے لسٹ بھی نہ ہو۔ اب اس پہ ایک ہے جو بدماشی کر رہا ہے ملک اور اس کا نام ہے بھارت۔ تو بھارت وہ تمام حرکتیں کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے جس سے وہ آن گراؤنڈ ایک پکچر شو کر سکے، دکھا سکے، وہ کہہ سکے کہ جی پاکستان کے اندر دہشت گردی آج بھی ہو رہی ہے، مالی انات کی جا رہی ہے، ان کو تحفظ دیا جا رہا ہے، ان کی داد رسی کی جا رہی ہے، پاکستان خاطر خواہ کوشش نہیں کر رہا ہے۔ اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلوچستان خصوصاً اور گوادر کے علاقے کے اندر ایسی انسرجنسیز کر رہا ہے بھارت، ایسی انفلٹریشن کر رہا ہے، ایسے سینٹیمنٹ کو ہرٹ کر رہا ہے پاکستان کے اندر، جس سے پاکستان کے اندر کوئی فساد ہو، کوئی پاکستان کا امیج برا دنیا کے سامنے آئے، پریشانی کے لاحق ہو۔ وہ تمام ایسی کوششیں کر رہا ہے، ایسے دہشت گردانہ منصوبے تنظیمیں کر رہا ہے، ایفرٹس کر رہا ہے جس سے پاکستان کا امیج برا ہو سکے اور پاکستان بلیک لسٹ میں چلا جائے اور گرے لسٹ میں نہ رہے۔ اب پاکستان اس کو بہت زبردست طریقے سے کاؤنٹر کر رہا ہے، نہ ہی وہ پاکستان کے اندر کر رہا ہے بلکہ پاکستان سے باہر بھی کر رہا ہے۔ یونائٹڈ نیشن کے اندر پاکستان انڈیا کا مکروہ چہرہ بار بار دکھا رہا ہے اور برملا دکھا رہا ہے، اور اس حوالے سے ڈوسیئر سمیت، ڈس انفو لیب سمیت، ارنب گوسوامی کی لیک چیٹ سمیت ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس کا پاکستان خود بھی ذکر کر رہا ہے اور عالمی برادری خود بھی اس کے سامنے یہ چیزیں عیاں ہوتی جا رہی ہیں۔ فیٹف والے یقیناً اپنا مفاد دیکھتے ہیں اور فیٹف یقیناً اس میں امریکہ کا ایک بڑا رول ہے، بڑا پریشر ہے، لیکن پاکستان ابھی اس کو بڑے اچھے طریقے سے ڈیفینڈ کرتا آ رہا ہے۔ پاکستان کی قسمت کا فیصلہ 22 فروری کو ہونا ہے۔ کہنے والے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو 22 فروری کو کلین چٹ مل جائے گی اور جون میں، یعنی کہ وہ ایک ڈیٹ تعین کریں گے، جون سے آنورڈ پاکستان اس گرے لسٹ سے بھی باہر نکل آئے گا۔ سو ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان سے یہ جو بادل ہیں، یہ پریشانی کے، اس گرے لسٹ کے، یہ چھٹیں گے اور پاکستان بہتری کی طرف بڑھے گا۔ ہم آپ کو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔